बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम तैमूर परदेसी। तैमूर academy.com की हमसे एक और न्यू वीडियो के साथ हाजिर हूँ। इंशाल्लाह आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को ये बताऊंगा कि पाकिस्तान में रहते हुए आप लोग यूट्यूब से ज़्यादा पैसे कैसे कमा सकते हैं। अब आप कहेंगे कि ज़्यादा व्यूज़ आएंगे तो ज़्यादा पैसे कमाएंगे, ये भी बात ठीक है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। लोगों के 30-30 मिलियन व्यूज़ आते हैं लेकिन $2000 या $3000 बनते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ लाइव एक अपनी वीडियो शेयर करूंगा, उसने कितने पैसे कमाए, क्यों ज़्यादा कमाए और मैं कैसे ज़्यादा पैसे कमाता हूँ, सारे सीक्रेट आज जो है वो शेयर कर दूंगा। उससे पहले अगर आप लोग मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल के आइकन पर लाजमी क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो की अपडेट मिल सके। तो बात स्टार्ट करते हैं यूट्यूब से पैसे कमाने की, और वो भी ज़्यादा पाकिस्तान में रहते हुए पाकिस्तान के व्यूवर से। बहुत ज़्यादा लोग अब ये कहेंगे आपने तो ऑलरेडी वीडियो बनाई है जिसमें आपने बताया प्रीमियम कंटेंट पे काम करेंगे तो पैसे ज़्यादा आएंगे। बेशक मैंने कहा हुआ है और वो भी ठीक है, और ये भी मैंने बताया हुआ है पाकिस्तान में रहते हुए आप पैसे भी ज़्यादा कमा सकते हैं। लेकिन लोग जो है उन बातों पे ध्यान नहीं देते, वो समझते यार प्रीमियम कंटेंट बनाना पड़ेगा। ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। पाकिस्तान में भी आप 1 लाख व्यूज़ पे $300-400 सुकून से कमा सकते हैं। जी मैं जितने कह रहा हूँ आप लोग ये सही सुन रहे हैं। अब वो कैसे कमा सकते हैं वो अभी मैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे चलता हूँ और आप लोगों को लाइव अपनी वीडियो दिखाता हूँ कि मैं कैसे कमा रहा हूँ और कैसे कमाता हूँ, क्यों कमाता हूँ, मेन वजह क्या है। सबसे पहले तो यहाँ पे एक बात क्लियर कर दूं कि कितने व्यूअर पे कितने डॉलर मिलते हैं। बहुत ज़्यादा लोगों का यही सवाल होता है जब वो यूट्यूब को स्टार्ट करते हैं या करने की सोच रहे होते हैं या करना शुरू कर देते हैं। तो सबसे पहला सवाल उसका जवाब ये है कि 1000 व्यूवर पे आपको $10 $20 भी मिल सकते हैं, $2 भी मिल सकते हैं, $3 भी मिल सकते हैं, $100 पे 100 व्यूज़ पे $1 भी, $10 भी मिल सकते हैं। अब इसकी मुख्तलिफ शराइत होती हैं। सबसे नंबर 1 ये कि आप किस कंट्री से हैं। अगर आप लोगों के व्यूअर सारे यूएसए से हैं तो आप लोग 100 व्यूज़ पे $200 भी कमा सकते हैं, इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं। अगर आप लोग प्रीमियम कंट्री से नहीं हैं, एशिया से हैं, इंडिया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल, दुबई वगैरह से हैं, तो यहाँ पे आप 100 व्यूज़ पे 1 से लेके $1.5-2 कमा सकते हैं और कई दफ़ा ज़्यादा भी कमा सकते हैं। अब ज़्यादा क्यों कमाए जाते हैं, यहाँ पे ज़रा अपने माइंड को आप लोगों ने क्लियर करना है और बात को समझना है। बहुत ज़्यादा लोग जो है वो इस्लामिक कंटेंट पे काम करते हैं, फ़नी टॉपिक्स पे काम करते हैं, स्टोरीज़ पे काम करते हैं, वायरल वीडियोस पे काम करते हैं, इसी तरह के बेतहाशा टॉपिक हैं, लेकिन उनकी अर्निंग कम होती है, व्यूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं। उसकी बड़ी वजह यह है उनके व्यूज़ तो बहुत ज़्यादा आते हैं लेकिन अर्निंग इसलिए कम होती है क्योंकि उनके टॉपिक्स पे एडवर्टाइज़र नहीं होता। यहाँ पे अपना माइंड क्लियर करें, एडवर्टाइज़र नहीं होता। कि आप फ़र्ज़ करें मैं एक एडवर्टाइज़र हूँ, मैंने कोई बुक सेल करनी है, कोई फ्लावर सेल करने हैं, कोई हेल्थ की प्रोडक्ट्स हैं, तो मैं इस्लामिक वीडियोस पे अपनी ऐड नहीं चलाऊंगा, ना ही फ़नी पे चलाऊंगा। इस्लामिक पे लोग इस्लाम की बात देखते हैं, वहाँ पे अगर मैं कुरान वगैरह या कोई खुशबू या इस तरह की ऐड चलाऊंगा तो वो मेरी सेल होने के चांस होंगे। दूसरा एडवर्टाइज़र वहाँ पे ऐड नहीं लगाएगा, ना ही फ़नी वीडियोज़ पे। अब फ़र्ज़ करें मेरा टॉपिक है हाउ टू मेक मनी ऑनलाइन, तो मेरे टॉपिक के अंदर बहुत ज़्यादा एडवर्टाइज़र जो है वो स्पेंड कर रहा होता है, क्योंकि हाउ टू मेक मनी ऑनलाइन पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा समझ लें एक सर्च होता है। हर बंदे की ज़रूरत होती है, पाकिस्तान में सर्च कर रहे हैं, बाहर सर्च कर रहे हैं, घर से पैसे बैठे कैसे कमा सकते हैं, इस तरह की तमाम चीज़ें। तो इसमें बहुत ज़्यादा एडवर्टाइज़र होता है। दूसरे नंबर पे टेक में बहुत ज़्यादा एडवर्टाइज़र है, फैशन में एडवर्टाइज़र है, हेल्थ में एडवर्टाइज़र है, कुकिंग में एडवर्टाइज़र है। यहाँ पे अपना माइंड क्लियर करते जाए, बहुत ज़्यादा टॉपिक हैं जिनमें बहुत ज़्यादा एडवर्टाइज़र होते हैं। अगर आपके टॉपिक में एडवर्टाइज़र नहीं होगा तो फिर आप लोग पैसे नहीं ज़्यादा कमा सकेंगे। बेशक आपके मिलियन में व्यूज़ आएँ तो आपने देखा होगा आरपीएम और सीपीएम लो ही रहता है। लोग कहते हैं तैमूर भाई हमारा ज़्यादा नहीं होता, कोई वजह बताएं। 10 मिलियन व्यूज़ आए हैं, $2000 आए हैं, तो मैं कहता हूँ शुक्र करें कि ये भी यूट्यूब की मेहरबानी है कि आप लोगों की वीडियोज़ पे ऐड रन हो रहे हैं। अगर यूट्यूब ऐड रन ना करें तो आप लोग क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पे अपने माइंड को क्लियर कर दें, व्यूवर
کنٹری یہ ڈیپینڈ نہیں کرتی چیزیں، ہاں بعض دفعہ کنٹری ویور بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن مین چیز ایڈورٹائزر بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے، کیونکہ باہر کی کنٹری میں بہت زیادہ ایڈورٹائزر ہے پاکستان کی نسبت، تو اس لیے وہاں پہ ارننگ زیادہ ہوتی ہے۔ تو اب چلتا ہوں میں کمپیوٹر کی اسکرین پہ اور لائیو آپ لوگوں کو اپنی ویڈیو دکھاتا ہوں، اور یہ بھی بتاؤں گا میں نے کیوں زیادہ پیسے کمائے، اس کی وجہ کیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایڈورٹائزر آج کل بہت زیادہ ہے اس ٹاپک پہ، اگر آپ لوگ بھی اس ٹاپک کے اندر کوئی ویڈیو بنائیں گے تو آپ لوگوں کو بھی زیادہ ارننگ ہوگی۔ تو چلتے ہیں کمپیوٹر کی اسکرین پر۔ تو میں اپنے کمپیوٹر کی اسکرین پہ آ چکا ہوں، یہاں سے اپنے براؤزر کو اوپن کرتا ہوں، اور یہاں پہ میرے پاس ایک میری ویڈیو اوپن ہے، ہاؤ ٹو ارن منی فرام سنیک ویڈیو۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ سنیک ویڈیو کی ایڈ آج کل بہت زیادہ چل رہی ہیں، فیس بک پہ دیکھیں، جدھر مرضی دیکھیں، آپ لوگ یوٹیوب پہ دیکھیں، آپ کو سنیک کی ایڈز جو ہیں وہی ملیں گی، ہر جگہ ان کی ایڈ چل رہی ہیں۔ تو یہ ٹرینڈنگ ٹاپک تھا، میں نے بھی اس پہ ایک ویڈیو بنائی، آپ کے سامنے یہ رزلٹ ہے، 4,60,000 ویوز ہیں، اور اس کی ارننگ 1491 تقریباً $1500 ہے۔ اب یہ آپ کہیں گے یار یہ ہو ہی نہیں سکتا، پاکستانی ٹریفک نہیں ہے۔ جی بالکل پاکستانی ٹریفک ہے، سارا کچھ بتاتا ہوں۔ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ یہ ساری ٹریفک یوٹیوب سرچ سے ہے، یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں 83% جو ٹریفک ہے میری یوٹیوب سرچ سے ہے۔ تو یہاں پہ اب میں ریچ میں دکھا دیتا ہوں، یہاں پہ آ کے دیکھیں 75% جو ہے ساری ٹریفک ٹوٹل میں سے میری جو ہے وہ یوٹیوب سرچ سے آئی ہے، باقی 2.4 ملین امپریشن تھے، کلک تھرو ریٹ بھی بہت اچھا تھا، اور ویوز اتنے ہیں، یونیک ویوز جو ہے 3,45,000 ہے۔ اب یہاں پہ باقی نیچے آیا جائیں تو گوگل سرچ، اب یہ بڑی اچھی چیز ہے، گوگل سرچ اور یوٹیوب سرچ، جب سرچ سے بندہ آتا ہے اور آپ کی ویڈیو دیکھتا ہے، اس پہ ایڈ بھی پراپر وہی چلتا ہے، تو پھر آپ لوگوں کو ریٹ بہت زیادہ اچھا ملتا ہے۔ اس کے بعد یہ سارے میرے کی ورڈ ہیں جی، اور رینک ہے۔ اب میں ان میں سے کوئی بھی ایک گوگل پہ آ کے سرچ کرتا ہوں، یہاں پہ میں پیسٹ کر دیتا ہوں، اور یہ سب سے پہلے میری ویڈیو ہے، دوسری کاشف مجید، اور تیسری قدیر مرید، تینوں ہماری ہی ویڈیو ہے، ہمارے گروپ کی ویڈیو ہے۔ تو ہمارا ایک گروپ ہے، وہاں پہ یہ سارے ہم یوٹیوبر ہیں، ایک دوسرے سے مشورہ کرتے رہتے ہیں۔ اب حالانکہ آپ دیکھیں میری ویڈیو کی لینتھ بھی چھوٹی ہے، یہاں پہ کاشف بھائی کی لینتھ زیادہ ہے، پھر کاشف بھائی، اور یہ 11 منٹ کی ہے۔ اس کی وجہ یہاں پہ پراپر میں نے ٹارگٹ کیا ایک تو ٹاپک کو، اب یہ تو سرچ میں آ جائے گا، ان چیزوں کو چھوڑتے ہیں ہم آڈینس میں آ جاتے ہیں۔ یہ دیکھیں 96% آڈینس جو ہے پاکستان کی ہے۔ اب یہاں پہ دوسرے 0.4 0.3 یونائٹڈ اسٹیٹ، یونائٹڈ عرب امارات اور انڈیا، کیونکہ وہاں پہ تو یہ ایپ زیادہ چل نہیں رہی تھی، تو یہاں پہ یہ دیکھ لیں سارے ویوز پاکستان کے ہیں۔ یہ آپ لوگوں کو لائیو دکھا رہا ہوں، کوئی ایسے بندہ نہیں دکھاتا اپنے چینل کی چیزیں۔ اور یہ نیو ویور، ریٹرننگ ویور، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ نوٹ سبسکرائبر تھے سارے جن کے پاس گئی، تو یہ پاکستان کی دیکھ لیں، اور ریونیو میں آ جائیں تو یہ RPM دیکھ لیں اور CPM بھی دیکھ لیں۔ یہاں پہ اب بھی ہوا، یہ دیکھیں $9 تک بھی گیا ہے، ٹھیک ہو گیا، اور یہ آپ کا CPM، اور یہ ارننگ آ رہی ہے ساری، یہ تو بہت زیادہ۔ اور یہ دیکھ لیں یہاں پہ RPM 8 6 17 بہت اچھا رہا ہے، ابھی ڈاؤن ہوا ہے اس منتھ میں سب کا ہی، یہ دیکھ لیں باقی کتنا اچھا رہا ہے۔ تو اس کی ایک وجہ آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں کہ ٹاپک میرا بڑا اچھا تھا، ریلیٹڈ ٹاپک پہ ویڈیو بنائی، ایڈورٹائزر اس پہ تھا، پھر ویڈیو کو رینک کیا۔ یہ چیزیں نوٹ کرنی ہے، جب ویڈیو کو رینک کیا، ایڈورٹائزر آیا، تو تمام چیزیں میری پرفیکٹ ہو گئی، جس پہ یہ یوٹیوب میں رینک کر گئی، گوگل میں رینک کر گئی، اور اسی وجہ سے جو ہے اس پہ ارننگ زیادہ بنی ہے، اور اس کی انگیجمنٹ بھی کافی اچھی ہے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں، یہاں سے لوگوں کا انٹرسٹ ٹوٹا، پھر اوپر گیا، پھر یہاں پہ آ کے ادھر آ کے ختم ہوتا ہے، جو کہ بہت اچھی بات ہے، اینڈ تک لوگوں نے دیکھی ہے۔ تو یہ وجہ ہے، آپ لوگ ایڈورٹائزر والے ٹاپک میں ویڈیو بنائیں، جو بھی ٹاپک چل رہا ہو، پھر اس کو کوشش کریں رینک بھی یہ کیا کریں۔ خالی آپ لوگ لگا دیتے ہیں، پھر کہتے ہیں جی ارننگ نہیں ہوتی۔ اب ہم نے تو رینک کر لی، پھر اس کو سرچ سے جب لوگ آئیں گے، ایڈورٹائزر فرینڈلی ہوگی، اور پھر اسی طرح کا رزلٹ آپ لوگوں کو ملے گا۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ہر چیز کلیئر ہوگی، سارا کچھ میں نے لائیو دکھا دیا ہے، اس طرح کوئی بندہ نہیں دکھاتا۔ تو یہ ہے آپ کے سامنے رزلٹ۔ آپ بھی ایسے ٹاپکس پہ ویڈیوز بنائیں، اپنے ٹاپک کے اندر ہی ایڈورٹائزر کو تلاش کریں، کون سی ایڈ زیادہ چل رہی ہیں، اس پہ ویڈیو بنائیں، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی کمال کا رزلٹ ملے گا، اور آپ لوگ بھی ارننگ زیادہ کریں گے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی۔ تھینکس فار واچنگ۔